बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। जो डिफेंस फेज 6 कराची वाला वाकया है, उससे मैंने आपको सब बड़ी तफसीलात के साथ बताया कि वो सलमान फारूकी शख्स कौन है, और अब तो खैर उसकी जो डिटेल्स हैं वो सबके सामने आ गई हैं कि उसकी जो कंपनी है बायोनिक फिल्म्स, वो बताती है कि वो उसके सीईओ हैं, लेकिन अभी तक उसमें कुछ नया मोड़ आया है। और नया मोड़ ये है कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक घराना है, उससे उसका ताल्लुक बताया जा रहा है जो मुबैना है। लेकिन बहरहाल लेटेस्ट डेवलपमेंट उसमें ये है कि पुलिस ने उस सारे वाक़े के अंदर जो है मुकदमा दर्ज किया है। और जो एक आप हैरान होंगे, आमतौर पे ये होता है कि जिस शख्स ने जुर्म किया होता है पुलिस उसको ढूंढने में नाकाम होती है। आज हैरान कुन तौर पे अभी तक ये मालूम पड़ रहा है कि जिस फैमिली के साथ ये वाकया हुआ है वो फैमिली पुलिस को नहीं मिल पा रही। आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे। और वो जो शख्स है उसके मुतालिक तो पहले से इतलात आ रही थी, वो शहर छोड़ के चला गया है। तो अब हुआ क्या है जनाब, वो कह रहे हैं जी वो डीआईजी साउथ जो असद रजा है उनके मुताबिक ना जो तशद्दुद में मुलव्विस शख्स है उसकी शनाख्त हो गई है, और उसके अलावा मुलजिम सरकारी मुलाजिम नहीं है। भाई ये तो शनाख्त हमने भी कर ली थी, सबने कर ली थी कि उसका नाम क्या है, उसका ताल्लुक कहाँ से है, उसकी कंपनी कौन सी है। सवाल ये है कि आपने अभी तक किया क्या है। आप जो है मुकदमा दर्ज किया है, और मुकदमे में एक तो सलमान फारूकी को चले आपने उसमें उसको नामजद कर लिया है कि वो उसमें खुद वो मुलव्विस है। तो अब उसके बाद उसके गार्ड्स को भी किया गया है। अभी इत्तलात के मुताबिक जो पुलिस ने छापा मारा है, एक तो उस गाड़ी को तहवील में ले लिया गया है, और जो शहरी पर तशद्दुद करने वाला शख्स है उसके ड्राइवर को और सिक्योरिटी गार्ड को हिरासत में ले लिया गया है। लेकिन अभी तक जो वो मुलजिम सलमान फारूकी है वो ताहाल गिरफ्तार नहीं हो सका। इसमें एक बात तो ये है, यानी आप अंदाजा कीजिए कि वो गिरफ्तार नहीं हो रहा, और फैमिली अभी तक उस जो पुलिस है उस फैमिली को नहीं ढूंढ पा रही। और इसमें जो मुदई है, और आमतौर पे होता ये है कि जहां पुलिस को ऐसी चीज नहीं मिलती और पता चलता है कि सोसाइटी में कोई ऐसे क्रिएट करने की कोशिश की गई है, तो पुलिस उसमें खुद मुदई बन जाती है। लेकिन आज अब हमें एक हैरान कुन बात देखने को मिली है कि पुलिस उसमें मुदई नहीं बनी, बल्कि वाकई के जो एनी शाहिद हैं और अहले इलाका जो मोहम्मद सलीम है उनकी मुदय्यत में मुकदमा दर्ज किया गया, जिसमें बताया गया जी जान से मारने की धमकियां हैं, तशद्दुद है, बलवा है और बाकी सारी बातें हैं। भाई आपने ये सब कुछ कर तो लिया जो मोहम्मद सलीम की मुदय्यत के अंदर, लेकिन अगली बात ये है कि वो उसके ऊपर प्रेशर डालेंगे या उसको उठा लेंगे, तो फिर आप क्या करेंगे। सिंध पुलिस ने अपनी मुदय्यत के अंदर ये सब क्यों नहीं किया, एक सवाल तो ये भी है। और आप उस फैमिली को नहीं ढूंढ पा रहे तो आप खुद मुदई बनते तो पता चलता। तो एक तो ये सवाल है। अब सुबह से हम सुन रहे हैं जी वहां पे वजीर दाखिला ने नोटिस ले लिया है, जी वजीर कानून ने नोटिस ले लिया, फलां ने नोटिस ले लिया। भाई नोटिस ना लो, कम से कम ग्राउंड के ऊपर लोगों को कार्रवाई करते हुए दिखाई देना चाहिए। और ये ड्राइवर को और सिक्योरिटी गार्ड को आप पकड़ रहे हो तो आपको नहीं पता होगा उसकी लोकेशंस को ट्रेस करना। अगर आपके किसी पार्टी के रहनुमा के साथ उनका कोई ताल्लुक है या फैमिली से मुबैना जो ताल्लुक का दावा किया जा रहा है, तो कम से कम अपनी सोसाइटी में ये पैनिक तो नहीं जाना चाहिए, ये मैसेज तो नहीं जाना चाहिए कि सिंध के अंदर ये मामूल की कार्रवाई है, वहां पे इस किस्म की चीजें आती रहती है। एक बात हो गई। दूसरी बात जनाब, समड़ियाल इलेक्शन को लेकर आज हुआ क्या है कि अब से थोड़ी देर पहले जो पंजाब की वजीर इत्तलात हैं अज़मा बुखारी, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी और उन्होंने कहा जी ये मकबूलियत है और मरियम नवाज की जो खिदमत की सियासत है लोग उसको कबूल कर रहे हैं। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि जो कैदी नंबर 804 है उसका बयानिया फेल हो गया है, और उनका ये पीटीआई का एक पक्का सा पैटर्न है जो हमें पता चल गया है कि वो इतने बजे तक शोर करते हैं और उसके बाद वो जाली किस्म की चीजें लेके आते हैं। लोगों ने उनको नहीं किया, फिर उनका जी वो आपने देखा कि पीटीआई के झंडे उठाए, पीटीआई की शर्टें पहने, लोग कह रहे थे कि हमने इमरान खान को वोट नहीं दिया बल्कि हमने उसको नून लीग को वोट दिया है, और वोट इसलिए दिया है कि वो हमारा काम करते हैं। तो ये खिदमत की सियासत है। ये सारी बातें अज़मा बुखारी ने आज लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और उन्होंने कहा कि उन्होंने लोगों ने समड़ियाल के लोगों ने नून लीग के ऊपर जो है भरोसा या एतमाद का ऐलान किया। लेकिन लाहौर में आज एक और प्रेस कॉन्फ्रेंस भी थी, और वो प्रेस कॉन्फ्रेंस जो थी वो तहरीक इंसाफ की जानिब से थी, जिसमें अहमद चट्टा जो वस्ती पंजाब के सदर हैं वो थे, मलिक अहमद खान भच्चर थे, सलमान अकरम राजा थे, और वहां पे एक अहम इंकशाफ हुआ जो प्रिजाइडिंग अफसरान को लेके है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या प्रिजाइडिंग अफसरान अब सच बोल रहे हैं, पहले वो कहां पे थे, या उन्होंने पहले उस तरह से पूरी बात या सच क्यों नहीं बोला। ये सवाल भी अपनी जगह पे बहरहाल एक सवाल होगा। अच्छा, वो सवाल क्या है,
احمد چٹھا صاحب نے جو وسطی پنجاب کے تحریک انصاف کے صدر ہیں انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہمیں کئی پریزائڈنگ افسران جو کہ محکمہ تعلیم سے ہیں انہوں نے بتایا ہے کہ ہمیں پولنگ سے کچھ دن پہلے دفتروں میں بلا کر کہا گیا کہ اگر دھاندلی نہیں کرنی تو الگ ہو جاؤ، اور پھر ہمیں بیلٹ پیپرز دے کر دفتروں میں بٹھا کر شیر کے نشان پر مہریں لگوائی گئی ہیں۔ یہ احمد چٹھا صاحب نے آج دعویٰ کیا، اور میں نے آج سوال انفارمیشن منسٹر کی پریس کانفرنس میں یہی کیا کہ چلیے تحریک انصاف کو تو چھوڑ دیتے ہیں، لیکن آپ کی اتحادی پاکستان پیپلز پارٹی کیا کہہ رہی ہے؟ پاکستان پیپلز پارٹی یہ کہہ رہی ہے کہ وہاں پہ جس میں راہیل کامران چیمہ جو ان کے کینڈیڈیٹ ہیں وہ خود کہہ رہے ہیں کہ جو پنجاب پولیس ہے اس نے مختلف پولنگ سٹیشنز کے اوپر 500 700 جتنی بھی ان کو ہر پولنگ سٹیشن کے اوپر کہا گیا تھا انہوں نے پرچیاں ڈالی ہیں، لیکن اب وہ تو اتحادی نہیں ہے، لیکن اب تحریک انصاف نے بھی یہ دعوے کیے ہیں۔ اس کے بعد آج لاہور کے اندر جو ہے وہ ندیم افضل چند جو پیپلز پارٹی کے سیکرٹری اطلاعات ہیں وہ بھی پریس کانفرنس کریں گے اور وہ بھی وہی باتیں کریں گے، لیکن ایک سوال آج ضرور میں نے بھی اس کو ریز کیا، باقی بھی ہے، اور ایون پی ٹی آئی نے بھی اپنی پریس کانفرنس میں بات کی ہے کہ وہاں پہ جو ریٹرننگ افسر ہیں وہ ظاہر لوکل گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ سے بتایا گیا ان کا تعلق، اور لوکل گورنمنٹ پنجاب گورنمنٹ کا ڈپارٹمنٹ ہے، تو آپ کا اپنی گورنمنٹ کا آپ کی اپنے جو بیوروکریسی ہے اس میں سے ایک شخص ریٹرننگ افسر ہو، پھر آپ کی اپنی پنجاب پولیس ہو، تو پھر آپ کے مخالفین تو آپ کے اوپر سوال اٹھائیں گے، لیکن مسلم لیگ نون بڑی کانفیڈنٹ ہے اور وہ کہہ رہی ہے نہیں جی ہمیں تو بڑا وہ ووٹ ملا ہے اور ہمارے اوپر لوگوں نے بڑے اعتماد کا اظہار کیا۔ اچھا، اس سے ہٹ کے ایک اور چیز آج اڈیالہ جیل سے بھی ہے، اور اڈیالہ جیل سے یہ چیز ہے کہ آج ایک بار پھر وہاں پہ جو پولیس کی ٹیم ہے جی وہ پہنچ گئی ہے، اور وہ پنجاب پولیس کی ٹیم ہے، اور وہ پولیگرافک ٹیسٹ کرنے کے لیے لاہور سے جو تفتیشی ٹیم ہے جس میں انسپیکٹر اسلم ہے، انسپیکٹر تصدق ہے، انسپیکٹر سلیم ہے اور انسپیکٹر نوید شامل ہیں، اس کے علاوہ پنجاب جو فورینزک یونٹ ہے اس کے تکنیکی ماہر عابد ایوب اس ٹیم میں شامل ہیں، اور تفتیشی ٹیم کے جو سربراہ ہیں وہ ڈی ایس پی آصف جاوید ہیں۔ تو وہ یہ کہہ رہے ہیں جی اگر عمران خان اپنے ٹیسٹ نہیں کرائیں گے تو تفتیش کیسے مکمل ہو سکتی ہے؟ ٹیسٹ مکمل ہونے پر ہی پتہ چلے گا کہ شواہد درست ہیں یا نہیں ہے۔ اب ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ بہت سارے کیسز کی تفتیش پہلے بھی ہوتی ہے، تحقیقات بھی ہوتی ہیں، تو کیا کوئی یہ نارمل پریکٹس ہے کہ آپ جو ہے وہ اس کے اوپر کرتے ہیں، پولیگرافک ٹیسٹ کرتے ہیں اور اس کی بنیاد کے اوپر؟ اور پھر ایک اور بات یہ ہے کہ کیا پولیگرافک ٹیسٹ کا جو ریزلٹ ہے کیا وہ کوئی ایویڈنٹری چیز ہے؟ کیا اس کو کسی ایویڈنس کے طور کے اوپر کسی کورٹ آف لا کے اندر پیش کیا جا سکتا ہے؟ میرا خیال ہے ایسا نہیں ہے۔ کورٹس کی اپنی صورتحال یہ ہے کہ عمران خان کو پولیگرافک ٹیسٹ کی بنیاد کے اوپر یوں کہہ رہے ہیں جیسے پولیگرافک ٹیسٹ نہیں ہوگا تو شاید سچ سامنے نہیں آئے گا۔ عمران خان اور دیگر کے خلاف تھانہ 12 کوہو ہے اس میں کیس درج تھا، اور آج انسداد دہشت گردی عدالت کے جو جج ہیں طاہر عباس سپرا صاحب انہوں نے سماعت کی، اور عمران خان کی عدم دستیابی کے بعد جو کیس کی سماعت ہے وہ 16 جون تک ملتوی کی گئی ہے۔ اور آپ کو پتا ہے کہ عدالت نے کیا حکم دیا ہوا تھا؟ عدالت نے حکم یہ دیا ہوا تھا کہ عمران خان کو عدالت میں یا ویڈیو لنک کے اوپر پیش کیا جائے، اور ان کو پیش نہیں کیا گیا، جس کے بعد عدالت نے ان کی عدم دستیابی ظاہر کی، اور اس کے ساتھ ہی جو کورٹ ہے اس نے اگلی پیشی کے اوپر یا اگلی سماعت کے اوپر بھی یہی آرڈر کیا ہے کہ اگلی سماعت کے اوپر بھی کیا جائے۔ اب اگلی سماعت کے اوپر کیا ہے کہ عمران خان کو پھر پیش کیا جائے، تو کیا عمران خان کو پھر پیش کیا جائے گا؟ عمران خان کو پھر بھی پیش نہیں کیا جائے گا، اور اس طرح سے جج صاحبان جو ہیں وہ آئیں گے اور چلے جائیں گے، اور ہم صرف ان باتوں کے حوالے سے ہے۔ تو آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ مقدمہ نمبر 128/23 جو ہے وہ اسی طرح سے چلتا رہے گا، لیکن ہم نے زیادہ شور کس بات کے اوپر کرنا ہے یا زور ڈالا ہے کہ عمران خان پولیگرافک ٹیسٹ نہیں کرا رہے۔ تو اب تک اپڈیٹس ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔